बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करूंगा आप तमाम दोस्त अहबाब खैरियत से होंगे और माह रमज़ान की ढेर सारी खुशियां आप लोगों को मुबारक हो। आज पहला रोज़ा है, लेकिन ऐसी खबर आई है, अल जज़ीरा न्यूज़ ने रिपोर्ट की है और ह्यूमन राइट ऑफ कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने इसके हवाले से रिपोर्ट जो है वो पेश की है, जिसमें एक तो सीसीडी के हवाले से बात हुई है कि तकरीबन 8 महीनों में 900 लोगों को मारा गया है। याद रखें, ये बहुत बड़ा फिगर है। इस पर भी बात करेंगे, किन किन शहरों में कितने लोगों को मारा गया और फिर एक दर्दनाक कहानी है उसके हवाले से भी बताएंगे। सबसे पहले मैं आप लोगों को ये बताता चाहूं कि इस मुल्क में, इस रियासत में, इदारों के अंदर बहुत सारे अच्छे लोग भी होते हैं और उन्हीं लोगों की वजह से ये मुल्क चलता है। बड़े रहमदिल लोग होते हैं जो कि इस मुल्क की बेहतरी के हवाले से, इसके फ्यूचर के हवाले से और अपने बच्चों के फ्यूचर के हवाले से सोचते हैं। लेकिन उन्हीं इदारों में कुछ लोग ऐसे होते हैं जो इन इदारों को चलने नहीं देते और करप्शन करते हैं, अपनी ताकत का नाजायज इस्तेमाल करते हैं और फिर अपनी ही अदालत लगा देते हैं। अगर हम 2024 की रिपोर्ट की तरफ जाए तो सिंध और पंजाब में तकरीबन 324 लोगों का इनकाउंटर किया गया। लेकिन अब जब हम 2025 की हवाले से बात करें तो 2025 में 924 लोगों को मारा गया। याद रखें, 924 लोगों का फिगर छोटा फिगर नहीं है, ये बहुत बड़ा फिगर है। और यहां पर चूंकि मैंने अपने पास नंबर्स में भी रिपोर्ट किया है कि 670 सस्पेक्ट्स ऐसे हैं जिनको डॉक्यूमेंट किया है सीसीडी ने। इसी के साथ साथ जो और है, यानी कि 670 924 टोटल है और जो और है उनको डॉक्यूमेंट जो है वो भी नहीं किया गया। अगर मैं लाहौर के हवाले से बात करूं तो लाहौर में 139 इनकाउंटर्स किए गए। फैसलाबाद के हवाले से बात करूं तो फैसलाबाद में 55 इनकाउंटर्स किए गए। शेखपुरा के हवाले से बात करें तो शेखपुरा में 47 इनकाउंटर्स जो है वो किए गए। इसी के साथ साथ जो वारदात के हवाले से है, गैंग रोबरी के हवाले से केसेस है, तो ये बताया गया है कि 366 केसेस जो है, डेथ जो है वो इसमें हुई है। और फिर अगेन रोबरी के सस्पेक्ट्स जो है वो 138 है, मर्डर सस्पेक्ट्स जो है वो 99 है। इसी के साथ साथ मैं आप लोगों को ये बताता जाऊं कि ये इदारा मरियम नवाज शरीफ की हुकूमत में बनाया गया और इसलिए बनाया गया कि हम लोग क्राइम को कंट्रोल करेंगे। हम लोग जितनी भी रास्ते में वारदात वगैरह होती है, गैंग रोबरी होती है, इसके अलावा मजीद जो मसले परेशानियां होती है उनको खत्म करेंगे। लेकिन बताते खुद ये फिगर अब जो आया है, यकीन करें ये बहुत परेशान कुन है और इससे सवाल भी पैदा होता है कि हमारी जो अदालतें हैं, क्या अब इन पर हमें यकीन नहीं है? क्या अब रूल ऑफ लॉ नहीं होगा? इसी के साथ साथ ये जजेस साहिबान जो इतनी बड़ी तनख्वाह लेते हैं, इनको इतनी बरात दी जाती है, तो ये फिर किस लिए दी जाती है कि इदारा रोड पे खड़े होकर इनकाउंटर कर दिए जाए। और अगर पाकिस्तान में अगर बात करें तो मुझे ये बताएं कि पुलिस की इमेज को इतना गंदा कर दिया गया है और इतना नीच कर दिया गया है कि अब पुलिस की क्रेडिबिलिटी कोई है ही नहीं। खासकर पंजाब पुलिस की हवाले से बात करेंगे, मैं इसलिए कह रहा हूं क्योंकि मैंने पहले भी वीडियोस बनाई है और जब भी आप कोई ड्रामा देखें, जब कोई फिल्म देखें तो वहां पर एसएचओ करप्ट होगा, एसएचओ जो है वो पैसों के लिए दूसरों को मारेगा। फिल्म देखें तो वहां पर भी यही होगा, इवन दो कि डीएसपी रैंक तक ये सारी चीजें होंगी। लेकिन जब आप बड़े ऑफिसर के हवाले से बात करें तो बड़े ऑफिसर्स को अच्छा दिखाया जाता है, यानी कि इमेज वहां से ही पाकिस्तानी अवाम के जहन में, दीगर लोगों के जहन में ये चीजें जो है वो आ जाती है कि पाकिस्तान पुलिस जो है वो ऐसी है। इसी के साथ साथ यहाँ पर एक बहुत ही दर्दनाक स्टोरी है जो मैं यहाँ पर आप लोगों के साथ शेयर करूंगा और वो स्टोरी भी सीसीडी के रिलेटेड है। तो मेरा बीबी के घर पर रेड की जाती है, सीसीडी की तरफ से ये रेड की जाती है और वहां पर जो मोबाइल होते हैं, कैश होता है, गोल्ड होता है, इवन दो कि यहाँ पर यह मेंशन किया गया है और मैं स्क्रीन पर आप लोगों को दिखा भी रहा हूं कि बेटी का जो जहेज का सामान था वो भी सीसीडी वाले उठाकर ले जाते हैं। फिर 24 घंटों के बाद क्या होता है, 24 घंटों के बाद पुलिस इनकाउंटर्स करती है, मुख्तलिफ डिस्ट्रिक्ट में करती है और फिर उनके बेटे इमरान जो कि 25 साल का होता है, इरफान जो कि 23 साल का होता है, इसी के साथ अदनान जो है वो 18 साल का होता है और उसके दो जो दामाद हैं वो भी मार दिए जाते हैं। इसी के साथ साथ मैं आप लोगों को ये बताऊं कि वो कहते हैं कि उन्होंने हमारे घर को तोड़ा और ये फैमिली, ये स्टोरी जो है ये मैं बाहुलपुर की आप लोगों को सुना रहा हूं। साथ ये भी कहा कि जब हम लोग इंसाफ की तरफ गए, जब हम लोगों ने शिकायत जो है वो दर्ज की तो फिर भी हमें ये थ्रेट्स आने लगी और कहा गया कि अगर आप ये एप्लीकेशन वापस नहीं लेती तो फिर आप लोगों को भी संगीन नताइज जो है वो भुगतना पड़ेंगे। तो ये ओवरऑल हालात है पाकिस्तान के इन इदारों के, जो कि बनाए इसलिए होते हैं कि ये क्राइम को कंट्रोल करें, जो कि बनाए इसलिए होते हैं कि ये पाकिस्तान और पाकिस्तान की आवाम की बेहतरी के लिए करें। ये सिर्फ मैंने एक स्टोरी आप लोगों को सुनाई है, इसी तरह की दर्जनों स्टोरीज हैं क्योंकि
اس رپورٹ کے مطابق ہر روز 2 انکاؤنٹرز ہوتے ہیں. 2 انکاؤنٹرز یعنی کہ 2 جانوں کا مطلب یعنی کہ 2 خاندان یتیم ہونا, 2 گھر کے بڑے سربراہ جو ہے وہ ختم ہونا. میں یہ نہیں کہوں گا کہ یہ سارے جو ہے یہ سارے بے گناہ ہوں گے, ان میں سے کرائم والے بھی ہوں گے, بڑے گناہ کرنے والے بھی ہوں گے, بڑے جرم کرنے بھی والے ہوں گے, لیکن عدالتوں کی طرف لے کر جانا چاہیے, وہاں پر ان کو حق دینا چاہیے. اور میں مریم نواز سے بھی کہوں گا کہ مجھے یہ بتایا اگر ان میں سے 10 لوگ بھی ایسے ہوں کہ جو بے گناہ ہوں تو آپ اللہ پاک کو کیا جواب دیں گی؟ آپ اللہ پاک کو کیا جواب دیں گی کہ سی سی ڈی والوں نے ان کو مارا ہے, ان کے بچوں کو یتیم کیا ہے, ان سے ان کی خوشیاں چھینی ہے, اور یہ ایک بہاولپور والی سٹوری لے رہے ہیں جن میں بچوں کو مارا گیا ہے 25 سال کے, 18 سال کے, 19 سال کے. آپ نے تو ان کی دنیا جو ہے وہ تباہ اور برباد کر دی ہے. اسی کے ساتھ ساتھ تھمب نیل پہ آپ لوگوں کو عمران خان کی پکچر بھی نظر آ رہی ہوگی, اور عمران خان کی حکومت تقریباً پچھلے 15-13 سالوں سے آپ کہہ دیں کہ یہ ہے, اور وہاں پر یہ کہا جا رہا ہے کہ مثالی پولیس ہے. خیر یہاں پر بھی انکاؤنٹرز ہوتے ہیں لیکن سی سی ڈی کی طرف نہیں ہوتے, لیکن پھر بھی میں اگر اپنے علاقے کے حوالے سے بات کروں تو پڑھینا میں حمزہ خان جو کہ ایس ایچ او ہے, انہوں نے ایک یتیم بچے کو مارا ہے اپنی ذاتی دشمنی کی وجہ سے, اور پھر وہاں پر جب علاقے کے لوگ جمع ہوتے ہیں ان کے لیے جرگہ کرتے ہیں, بات کرتے ہیں, تو بجائے اس کے کہ ڈی پی او صاحب جو ہے وہ ایس ایچ او کو گرفتار کریں, وہ وہاں کے معزز ہمارے جو تلولی قبیلے کے حاجی عمران صاحب ہیں ان کو گرفتار کرتے ہیں, ان کے گھر پہ ریڈ جو ہے وہ کرتے ہیں. تو میرے خیال سے یہاں پر بھی سوالیہ نشان ہے خیبر پختونخوا کی حکومت کے لیے کہ یہ ملک میں کیا ہونے چاہ رہا ہے. ایک طرف انصاف کی باتیں ہو رہی ہے کہ پنجاب میں انصاف نہیں ہے, پنجاب میں گولیاں جو ہے وہ ماری جا رہی ہے, اور پنجاب میں عمران خان کے ساتھ اور پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں کے ساتھ ظلم ہو رہا ہے, جبکہ دوسری طرف جو ہے وہ آپ لوگ یہ کارنامے سر انجام دے رہے ہیں. تو میرے خیال سے اب دیکھنا چاہیے, اس ظلم کو مزید بند کرنا چاہیے. اور میں یہاں پر صحافیوں سے بھی کہوں گا کہ واقعی یہ بڑے مشکل حالات میں آپ بول رہے ہیں, لیکن پھر بھی آپ کو بولنا چاہیے. سوشل ایکٹیوسٹ جتنے بھی حضرات ہیں, ہیومن رائٹس کے ادارے, ان سے بھی میں کہوں گا کہ مزید اس پر کام کرنا چاہیے, مزید اس پر آواز جو ہے وہ اٹھانی چاہیے. اس کے ساتھ ساتھ میں آپ لوگوں کو تھوڑی سی جو پاکستان کی پولیٹیکل سچویشن ہے اس پر بھی تھوڑا آگاہ کروں گا, اور ساتھ پھر انٹرنیشنل بھی آج جائیں گے, چونکہ شہباز شریف جو ہے وہ ٹرمپ سے ملنے جا رہے ہیں, اور اس بورڈ میں وہ بیٹھیں گے جس میں پیس کی بات ہوتی ہے. حالانکہ وہاں پر جو لوگ بیٹھیں گے وہ پیس کے ساتھ ان کا کسی بھی قسم کا کوئی بھی تعلق نہیں ہوتا ہے, وہ بم گرانے والے لوگ ہوتے ہیں. وہ غزہ میں ایسے بم گراتے ہیں جن سے 3-3 ہزار لوگ جو ہے وہ جل کر راکھ ہو جاتے ہیں, اور وہاں پر ہماری ملک کی جو کیبنٹ ہے, جو ہمارا اسحاق ڈار صاحب ہے, وہ جاتے ہیں اور وہاں پر وہ کیا کرتے ہیں, پیس کی بات کریں گے. اور پیس کی بات کس سے ہو رہی ہے؟ نیتن یاہو کے ساتھ ہو رہی ہے. تو میرے خیال سے یہ شرف کی بات ہے. اسی کے ساتھ ساتھ لاسٹ جو بات ہے وہ ایک تو جہاز کے حوالے سے ہوگی کہ ایک طرف پی آئی اے جو ہے وہ 10 ارب میں بیچ دی جاتی ہے, اور دوسری طرف مریم نواز شریف جو ہے وہ 11 ارب میں اپنے لیے ایک جیٹ خریدتی ہے, اور اپنا ان کا لائف سٹائل دیکھا ہے کہ پاکستان کے لوگ جو کہ بھوک سے مر رہے ہیں, جن کے پاس 2 وقت کا کھانا نہیں ہے, قرض پہ قرض لیے جا رہے ہیں, اور دوسری طرف یہ عیاشی ہو رہی ہے. تو میرے خیال سے بڑا کھلا تضاد ہے, اور یہ ویڈیوز جو آپ لوگ دیکھ رہے ہیں ان سے آپ لوگ سوچیں, ان سے آپ لوگ سمجھیں کہ بھائی ملک میں کیا ہو رہا ہے, حکمران ہمارے ساتھ کیا کر رہے ہیں, یہ ہمارے بچوں کے لیے اور پاکستان کے فیوچر کے لیے یہ لوگ ہمارے لیے کیسے آئے ناصور ہے یا نہیں ہے. اور عمران خان کی رہائی کے حوالے سے سہیل افریدی صاحب جو ہے وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ بھئی اب فورس بنائیں گے. یہ فورس خیبر پختونخوا میں ہی بنے گی, یہ فورس اگر بنے گی تو میرے خیال سے یہ خیبر پختونخوا کے راستے ہی بند کرے گی, پنجاب تک نہیں آئے گی, اسلام آباد تک نہیں آئے گی, چونکہ جو لیڈرشپ ہے پاکستان تحریک انصاف کی ان میں اب اتنا دم نہیں ہے کہ وہ سٹینڈ لے سکے, ان میں اتنا دم نہیں ہے کہ وہ احتجاج کر سکے. یہ میں اس لیے کہہ رہا ہوں کیونکہ ایچ اینڈ ایوری تھنگ ہم لوگوں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے, اور پاکستان تحریک انصاف کے ورکرز بھی, جو ووٹرز ہیں وہ کیا کرتے ہیں, ایک دم ہیرو بنا لیتے ہیں, دوسرے دم کو زیرو کرتے ہیں. مثالیں آپ کے سامنے ہیں, علی امین گنڈپور صاحب, اور اس کے ساتھ ساتھ مروت صاحب, اور اب تو محمود خان اچکزئی صاحب جو ہے ان کے بارے میں بھی ایسی باتیں آ رہی ہیں. تو آپ لوگوں نے جتنی بھی یہ ویڈیو دیکھی, ایک تو آپ لوگ بھی اپنا تجزیہ دیں, کمنٹ کریں کہ یہ جتنے بھی قتل وغیرہ ہوئے ہوں گے آئے درست ہوں گے, نہیں ہوں گے, ہونا چاہیے نہیں ہونا چاہیے, عدالتیں سڑک میں لگنی چاہیے یا نہیں لگنی چاہیے, اینڈ پی ٹی آئی کے حوالے سے بھی بات کریں. تھینک یو سر.